आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मोहतरम मुसलमान भाइयों, अल्लाह जल्ल मजदहू का एहसान अज़ीम है जिसकी तौफ़ीक़ व इनायत से आज के इस पुरफ़ितन दौर के अंदर हम वहदत उम्मत का अलम लेकर निकले हैं। अल्लाह जल्ल मजदहू की बारगाह में इल्तिजा है कि अल्लाह पाक हमें इस मिशन में कामयाबी अता फरमाए। जैसा कि आपके इल्म में है कि हम एक सिलसिलावार गुफ्तगू इस हवाले से कर रहे हैं कि आज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत लातादाद फ़िरक़ों में तकसीम हो चुकी है और आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौका के लिए इरशाद फरमाया था कि मेरी उम्मत के तमाम फ़िरक़े जहन्नुम में जाएंगे सिवाय एक। तो हम उसूली तौर पे ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि वो 72 फ़िरक़े जहन्नुम में क्यों जाएंगे और एक फ़िरक़ा जन्नत में क्यों जाएगा। क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि महज ये जानना काफ़ी नहीं है कि वो 72 फ़िरक़े कौन से हैं जो जहन्नुम में जाएंगे और एक फ़िरक़ा कौन सा है जो जन्नत में जाएगा। इससे पहले ये जानने की ज़रूरत है कि वो 72 फ़िरक़े जहन्नुम में क्यों जाएंगे और एक फ़िरक़ा जन्नत में क्यों जाएगा। असल में इस हदीस मुबारका की रूह जो है, हम ये चाहते हैं कि वो सामने आए ताकि आमतुल मुस्लिमीन को भी और उलमाए कराम को भी इस बात का एहसास हो कि हम इस तफरके में अगर मुब्तला हैं तो उसका अंजाम क्या होने वाला है, और अगर हम वहदत इख्तियार नहीं कर रहे तो उसका अंजाम क्या होने वाला है, और फिर वहदत के समरात उनके सामने आए, एक फ़िरका होने के समरात उनके सामने आए ताकि वो इस हदीस मुबारका की रूह को समझें और अल्लाह जल्ल मजदहू के फरमान पर अमल पैरा होने की कोशिश करें। दोस्तान मोहतरम, 72 फ़िरक़ों के साथ, यानी वो जितने जहन्नमी फ़िरक़े हैं, उनके साथ वाबस्तगी की जो बुनियादें हैं वो नफ्सियाती हैं, जज्बाती हैं, ज़न्नी और क़यासी हैं। इस चीज़ को आपने तवज्जो से सुनना है कि उन तमाम फ़िरक़ों के साथ वाबस्ता होने की वो ठोस दलील नहीं है कुरान और सुन्नत की रोशनी। जितनी दलीलें भी हैं, जितनी वजूहात भी हैं, वो नफ्सियाती हैं। नफ्सियाती से मैं मिसाल के तौर पे आपको समझाता हूँ कि एक शख्स नफ्सियाती तौर पे एक ग्रोह से मुतासर होता है कि बहुत बड़ा ग्रोह है, उनके बड़े बड़े उलमा हैं, उनके इतने मदारिस हैं, उनके यहाँ बड़े बड़े पीराने कराम हैं, तो वो इस बात से मुतासर होता है नफ्सियाती तौर पे कि यही फ़िरका हक पर होगा।
तो ये कोई ठोस दलील नहीं है हक के साथ जुड़ने की, ये किसी के हक पर होने की दलील नहीं है, क्योंकि ऐसे कई फिरके हमें मिलते हैं। एक हो तो बात की जाए, कई फिरके ऐसे मौजूद हैं जिनके यहाँ बड़े बड़े जत्थे भी हैं, बड़े बड़े नामवर उलमा भी हैं, मशाइख इज़ाम भी हैं, मदारस की भी बड़ी कसीर तादाद है, अफरादी कुव्वत भी बहुत है। तो एक शख्स नफ्सियाती तौर पे इस तरफ हो गया, एक शख्स नफ्सियाती तौर पे इस तरफ हो गया। अब नफ्सियाती तौर पे ये इधर गया, वो इधर गया। अब जज्बाती तौर पे भी एक इधर चला गया, एक उधर चला गया, क्योंकि एक के जज्बात उससे मेल खाते थे, दूसरे के जज्बात उससे मेल खाते थे। फिर ज़न्नी तौर पे गया है, यकीनी तौर पे नहीं गया। उसको यकीन नहीं इस बात का, उसके ये नफ्सियात और जज्बात ने उसे इस शक में डाला है कि शायद ये फिरका जो है, जैसे हमारे यहाँ कहा जाता है कि जी कुरान और सुन्नत के करीब तरीन फिरका कौन सा है। एक बात आपको सुनने को मिलती है ना, भाई ये करीब तरीन होने वाला मामला कुरान और सुन्नत में नहीं है। कुरान और सुन्नत ने तो उसूल मुकर्रर कर दिया। अगर ये करीब तरीन वाला मामला होता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 72 फिरकों को जहन्नम ही ना फरमाते, क्योंकि उनमें भी करीब तरीन तो होंगे ना लोग। कुछ लोग बिल्कुल ही अमल से फारिग होंगे, कुछ कम अमल वाले होंगे, कुछ ज्यादा अमल वाले होंगे, कुछ उससे ज्यादा अमल वाले होंगे, कुछ बड़े परहेजगार मुत्तकी होंगे, जाहिद होंगे। लेकिन किसी को कुरान और सुन्नत के करीब करार नहीं दिया, सबको जहन्नमी करार दिया। कुरान और सुन्नत के करीब एक ही गिरोह को करार दिया कि वही कुरान और सुन्नत के करीब है। करीब क्या है? वो कुरान और सुन्नत पर है, क्योंकि आपने फरमाया है उसी हदीस मुबारका के अंदर, सहाबा कराम ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, वो एक जन्नती गिरोह कौन है? फरमाया कि मा अना अलैहि व अस्हाबी, जिस पर मैं और मेरे सहाबा हैं उस तरीके पर जो गिरोह होगा वो जन्नती होगा। अब ये आवाज हमें हर तरफ से सुनने को मिलती है, हर फिरका इस बात का दावेदार है कि जी हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के तरीके पर हैं। भाई आपके कहने से कुछ नहीं होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि सब के सब मेरे और मेरे सहाबा के तरीके से हटे हुए होंगे, इसीलिए तो जहन्नमी है। सिर्फ एक फिरका ऐसा होगा जो मेरे और मेरे सहाबा के तरीके पर होगा। लिहाजा सबका यह कहना कि हम कुरान और सुन्नत के मुताबिक चल रहे हैं, हमारा तरीका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा कराम वाला है, ये उनकी ख्वाहिश नफ्स है, ये उनकी आरजू है, ऐसा है नहीं। लिहाजा किसी के कहने का कोई एतबार नहीं। मैं पहले अपनी गुफ्तगू में इस बात की तरफ इशारा कर चुका हूं कि इस तरह के दावे बड़ी शद्दोमत के साथ कादियानी भी कर रहे हैं कि जी आओ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत देखनी है तो आओ हमारे पास आओ, आपका किरदार देखना है तो हमारे पास आके देखो, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के तरीके पर हैं। तो क्या हम मान लें? नहीं। मैं पहले आपको बता चुका हूं कि वो गुरोह, कादियानी गुरोह, वो तो इस बहस से ही खारिज है, ये 73 फिरकों की बहस से ही वो खारिज है, क्योंकि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से खारिज है। और ये बात हो रही है आपकी उम्मत की।
وہ تو مرزا غلام احمد قادیانی کی امت ہے، وہ اس بحث سے خارج ہے۔ تو جب اس بحث سے خارج ایک طبقہ ہے، وہ بھی یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ صحابہ کے طریقے پر اور حضور کے طریقے پر ہم ہیں، تو اس سے کیا فرق پڑا؟ کچھ بھی نہیں۔ تو اسی طرح یہ 72 فرقے بھی اس بات کے دعوے دار ہیں کہ جی وہ صحابہ کے طریقے پر اور حضور کے طریقے پر ہم ہیں، لیکن ہمیں فرمان رسول سے یہ پتہ چلتا ہے کہ سب صحابہ کے طریقے پر نہیں ہو سکتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر نہیں ہو سکتے۔ اسی طرح دوستان محترم، ان 72 فرقوں کے ہاں ایک بات بڑی عام ہے، علماء نے عام کر رکھی ہے، ایک عقیدہ کہ جی آخرت میں ہمارے گناہوں کے سبب ہمیں جہنم میں ڈالا تو جائے گا، لیکن بالآخر ہم نے جنت میں ہی جانا ہے۔ تو ان کا یہ مغالطہ بھی اس حدیث مبارکہ کی روح سے دور ہو جانا چاہیے کہ تم قطعی جہنمی ہو۔ یہ جہنم سے نکالے جانے والا معاملہ تمہارے ساتھ نہیں ہوگا۔ اس کے لیے وہ ایک گروہ جو ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنتی قرار دیا، اور چونکہ حدیث مبارکہ میں جنتی کے الفاظ نہیں ہیں، یہ یاد رکھیں، حدیث مبارکہ میں جنتی کے الفاظ نہیں ہیں، بلکہ حدیث مبارکہ میں یوں ہے کہ ایک کے سوا سب جہنمی ہیں۔ تو وہ ایک گروہ جو ہے اس کے اندر بھی ایسے لوگ ہوں گے جو جہنم میں چلے جائیں گے۔ اس پورے کے پورے گروہ کا بھی جنتی ہونا لازم نہیں، البتہ جنتی ہونے کی ضمانت اسی گروہ کے ساتھ وابستگی ہے۔ جو شخص اس گروہ کے ساتھ وابستہ نہیں ہوگا اس کے لیے جنت کی کوئی ضمانت نہیں۔ 72 فرقوں کے ساتھ وابستہ رہ کر وہ جو چاہے کرتا رہے، اس کے تمام اعمال ضائع ہو جائیں گے۔ بے شمار ایسی آیات اور احادیث مبارکہ ہیں جن سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ متعدد لوگ ایسے ہوں گے جن کے اعمال ضائع ہو جائیں گے۔ تو اعمال ہوں گے تو ضائع ہوں گے نا، تو وہ یہی لوگ ہیں کہ نمازیں بھی پڑھیں گے، روزے بھی رکھیں گے، حج بھی کریں گے، سب کچھ کریں گے، لیکن بالآخر جہنم میں جائیں گے تو اعمال ضائع ہو گئے۔ اب دوستان محترم، چونکہ بہت سے ایسے پہلو ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنے ہیں تاکہ ہم سب پر یہ حقیقت واضح ہو جائے کہ 72 فرقوں کے ساتھ جڑنا یا ان سے منسلک رہنا یا وابستہ رہنا کتنا نقصان دہ ہے، اور 73ویں فرقے کے ساتھ جڑنا کتنا ضروری ہے اور کتنا مفید ہے۔ یاد رکھیں کہ جب حضور نے یہ فرمایا کہ ایک کے سوا سب جہنمی ہیں، تو اب وہ ایک جو ہے اس کی بھی تو کوئی خاصیت ہوگی نا۔ دوستان محترم، وہ ایک کل کا کل اسلام ہے، کل کا کل دین ہے۔ آپ پوچھیں گے کہ وہ کیسے؟ وہ ایک فرقہ کل کا کل اسلام کیسے ہو گیا، کل کا کل دین کیسے ہو گیا؟ میں اس سے پہلے اس بات پہ روشنی ڈال چکا ہوں کہ اسلام کو یا دین کو اپنا آپ دکھانے کے لیے
ایک جماعت کی ضرورت ہوتی ہے، اپنے اظہار کے لیے ایک جماعت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے بغیر وہ دین نظر نہیں آ سکتا، محض وہ کتابی بات ہوتی ہے۔ تو یہ جو 73واں فرقہ ہے، یہی کل کا کل اسلام ہے۔ جو کچھ یہ فرقہ کر رہا ہوگا وہی اسلام ہے، وہی دین ہے۔ اس سے باہر دین نام کی کوئی چیز نہیں۔ اور یاد رکھیں کہ اسی کے ساتھ وابستہ ہونا، دائرہ اسلام میں داخل ہونا ہے، اس سے خارج ہونا، دائرہ اسلام سے خارج ہونا ہے۔ یہ ایک فرقے کی اہمیت آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ کیوں حضور نے فرمایا کہ ایک کے سوا سب جہنمی ہے؟ کہ وہ ایک کل کا کل دین ہے، پورے کا پورا اسلام ہے، اس کے ساتھ وابستگی ہی اسلام کے ساتھ وابستگی ہے۔ اس جماعت میں، اس فرقے میں داخل ہونا ہی دائرہ اسلام میں داخل ہونا ہے، اور اس سے خارج ہونا دائرہ اسلام سے خارج ہونا ہے۔ اب تو آپ کو اس بات کی سمجھ آ جانی چاہیے کہ وہ 72 کیوں جہنمی قرار دیے جا رہے ہیں۔ اس لیے کہ وہ اس ایک سے کٹ گئے، یا اس سے خارج ہوئے، یا اس کے ساتھ جڑے ہی نہیں۔ تو اب ان کا کیا تعلق رہ گیا؟ جب تک کہ وہ واپس نہیں آ جاتے، لوٹ کر اس فرقے کے اندر داخل نہیں ہو جاتے، وہ دائرہ اسلام میں نہیں ہو سکتے۔ ان کا اسلام کے ساتھ کچھ تعلق نہیں ہو سکتا۔ اسی بنیاد پہ انہیں جہنمی قرار دیا کہ وہ اس فرقے کے ساتھ، اس گروہ کے ساتھ نہیں ہیں جس کے ساتھ انہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے کہ وہی فرقہ، وہی گروہ، وہی جماعت اسلام ہے، وہ پورے کا پورا اسلام ہے، وہ پورے کا پورا دین ہے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی حوالے سے فرمایا تھا کہ لا اسلام الا بجماعہ، جماعت کے بغیر اسلام نہیں۔ اگر کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے طور پہ کچھ رسوم ادا کر کے، نمازیں پڑھ کے، روزے رکھ کے تو وہ دین پر کاربند ہیں، یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ انہیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ محض یہ پریکٹسز یہ اسلام نہیں۔ اسلام تو ایک جماعت کا تقاضا کرتا ہے، جس کے بغیر وہ اعلان کرتا ہے کہ میں نہیں ہوں۔ اس جماعت کے ساتھ جڑنا، وابستہ ہونا ہی دائرہ اسلام میں داخل ہونا ہے۔ تو دوستان محترم، یہ 73ویں فرقے کی اہمیت آپ کے سامنے رکھی کہ ہم سب کو اس 73ویں فرقے کے ساتھ ہونا چاہیے، اور جو لوگ 72 فرقوں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں انہیں ان 72 فرقوں سے نکلنا ہے۔ کیسے نکلنا ہے، کیوں نکلنا ہے، یہی تو میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں۔ اسی بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ 72 چونکہ جہنمی ہیں، اس لیے نکلنا ہے وہاں سے۔ ان کی جو بنیادیں ہیں وہ دین پر نہیں ہیں، اس لیے وہاں سے نکلنا ہے۔ دین کا جو تقاضا ہے وہ 73ویں کے ساتھ جڑنا ہے، اس لیے 73ویں کے ساتھ جڑنا ہے۔ ہم نے دین کو اپنی خواہشات کے تابع کر لیا ہے، حالانکہ ہمیں دین کے تابع ہونا چاہیے، ہماری خواہشات کو دین کے تابع ہونا چاہیے۔ یہ جو میں نے آپ کے سامنے فرقوں کے ساتھ وابستگی کی وجوہات رکھی، اس کے علاوہ بھی
जिद भी एक उनसर है फिरकों के साथ वाबस्तगी का, हठ धर्मी भी एक उनसर है, खुद गर्जी और मफाद परस्ती भी एक उनसर है इन फिरकों के साथ वाबस्तगी का। तो हम आए रोज देखते हैं कि इन 72 फिरकों के साथ लोग जुड़ते रहते हैं, इन्हें छोड़ते रहते हैं। कोई इधर जुड़ रहा है, कोई उसको छोड़ रहा है, कोई उधर जुड़ रहा है, इसको छोड़ रहा है। और 73वें फिरके के साथ जुड़ने के लिए कोई आता हुआ नजर नहीं आता। कोई शख्स 73वें फिरके का मुतलाशी नजर नहीं आता। गौरतलब बात है ना कि बाकी फिरकों के साथ तो लोग रोजाना, चूंकि हमारे इल्म में हर बात चूंकि नहीं आ सकती, लेकिन रोजाना सैकड़ों हजारों लोग मुख्तलिफ फिरकों को छोड़ रहे हैं, मुख्तलिफ फिरकों के साथ जुड़ रहे हैं। जहन्नमी फिरकों को छोड़कर जहन्नमी फिरकों के साथ जुड़ रहे हैं। जन्नती फिरके की तरफ रजू करता हुआ कोई शख्स नजर नहीं आता। जन्नती फिरके का मुतलाशी कोई नजर नहीं आता। वजह क्या है? मैंने अर्ज किया आपके सामने कि उन फिरकों के साथ वाबस्तगी की बुनियादें नफ्सियाती और जज्बाती हैं, ज़न्नी और क़यासी हैं। अब दीन इस्लाम चूंकि हक है और हक को कबूल करना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है, इधर उधर मारे मारे फिरते रहेंगे, हक की तरफ रुजू नहीं करेंगे। क्यों? इससे उनकी नफ्सियाती तस्कीन नहीं हो रही, इससे उनकी जज्बाती तस्कीन नहीं हो रही। नफ्स जो कुछ चाहता है उसकी तसल्ली नहीं हो रही। उनके जज्बात जिस तरह के बन चुके हैं उसकी तशफ़ी नहीं हो रही। कौन से नफ्सियात, कौन से जज्बात? उसकी अक्ल यह कहती है कि अहले हक का ग्रोह बहुत बड़ा होना चाहिए। ये नफ्सियाती मसला बता रहा हूं आपको। उसकी अक्ल उसे यह कह रही है कि अहले हक के बड़े बड़े उलमा होने चाहिए। जिस ग्रोह के बड़े बड़े उलमा होंगे उसी को हक माना जाएगा। बहुत बड़े बड़े मदारस होंगे, बहुत कसीर तादाद होगी उनकी, तब उसे हम अहले हक का ग्रोह मानेंगे। ना उसकी ये नफ्सियाती दलील पूरी होनी, ना उसने हक की तरफ आना। और इसी तरह के जज्बात हैं उसके जो उसे कभी एक फिरके के हां पूरे होते नजर आते हैं, कभी दूसरे फिरके के हां पूरे होते नजर आते हैं। और चूंकि 73वां फिरका उसकी नजर में है नहीं, इसलिए उसे मालूम ही नहीं कि 73 फिरके के यहां जाकर मेरे जज्बात की तस्कीन हो सकेगी कि नहीं। लिहाजा वो ज़न्नी बुनियाद पे, क़यासी बुनियाद पे उन फिरकों को हक समझते हुए उनके साथ जुड़ा हुआ है, जबकि हकीकत यह है कि हक सिर्फ 73वां फिरका है और उसकी तरफ लोगों का रुजू नहीं। दोस्तान मोहतरम, अगर आप मुसलमान होने के दावेदार हैं, वाक़ियतन अल्लाह उसके रसूल पर ईमान रखते हैं, आखिरत पर ईमान रखते हैं, तो ये अपने पैमानों से हक को और अहले हक को मापना छोड़ दें। कुरान और सुन्नत को पैमाना रखें, कुरान और सुन्नत की रोशनी में देखें कि हक क्या है, अहले हक कौन है। हुजूर ने फरमा दिया कि 72 जहन्नमी हैं, एक के सिवा सब जहन्नमी हैं। तो अब सबसे पहले आपको हमें यह फिक्र दामनगीर होनी चाहिए कि कहीं हम 72 में से किसी के फिरके के साथ वाबस्ता तो नहीं। पहले इस बात की छान पटक करें। हालांकि मैं आपको
یہ بتا چکا ہوں کہ غالب امکان ہے کہ آپ سب 72 جہنمی فرقوں کے ساتھ اٹیچ ہیں، غالب امکان ہے۔ لہذا آپ اس بات پہ غور کریں کہ 72 فرقوں نے اس ایک فرقے کے خلاف کس طرح کا اکٹھ کر رکھا ہے کہ سب کے سب ایک دوسرے کو کفر کے فتووں کی زد میں بھی لاتے ہیں اور ایک دوسرے کو درست بھی کہتے ہیں۔ یعنی کوئی 73ویں فرقے کے بارے میں سوچے ہی نہ، اپنی محفلوں میں بیٹھتے ہیں تو کہتے ہیں وہ جنتی فرقہ ہم ہیں اور باقی سب جہنمی ہیں، باہر نکلتے ہیں تو کہتے ہیں سب ٹھیک ہیں، تاکہ باہر اگر کسی نے پوچھا کہ وہ جنتی فرقہ کون سا ہے اور بتانا پڑ گیا کہ وہ فرقہ ہم ہیں تو دلیل کوئی نہیں ہوگی، کوئی دلیل نہیں ہوگی، محض نفسیاتی، جذباتی اور ظنی اور قیاسی قسم کے مسئلے ہوں گے۔ تو دوستان محترم، جن جن فرقوں کے ساتھ آپ وابستہ ہیں دیکھیں کہ وہ 72 میں آ رہے ہیں یا 73واں ہیں، اور ہمارے حالات ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت کم و بیش 1.5 پونے 2 ارب کلمہ گو افراد جو ہیں ان کا طرز عمل اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ وہ 72 فرقوں میں سے ہیں، کیونکہ اس ایک فرقے کی جو علامات ہیں، اس ایک فرقے کا جو کام ہے وہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ جب وہ ہوتا ہوا نظر آئے گا تو پھر یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہوگی کہ جی اب دیکھو کہ کون سا فرقہ حق پر ہے اور کون سا نہیں۔ اس وقت چونکہ وہ کام ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، لہذا ہر فرقہ اپنے طور پہ یہ سمجھا بیٹھا ہے کہ میں حق پہ ہوں اور باقی جہنمی ہیں۔ تو دوستان محترم، انشاءاللہ اس حوالے سے مزید کچھ باتیں اگلی گفتگو میں کریں گے تاکہ ہم اس نتیجے پر پہنچ سکیں کہ آیا ہمیں اسی طرح بھیڑ چال چلتے رہنا ہے، اسی طرح جہنمی فرقوں کے ساتھ شک کی بنیاد پہ چلتے رہنا ہے، یا واقعتاً اور یقین کے ساتھ ایک فرقے کو تلاش کر کے اس کے ساتھ جڑنا ہے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے ہر ممکن حد تک کوشش کروں گا کہ آپ کے سامنے وہ تمام باتیں رکھوں جن سے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے، اور آپ کے سامنے یہ حقیقت منکشف ہو جائے کہ وہ 72 جہنمی فرقے کون سے ہیں، ایک جنتی فرقہ کون سا ہے، تاکہ ہم سب کو ان 72 جہنمی فرقوں سے کنارہ کش ہو کر اس ایک جنتی فرقے کے ساتھ جڑنے کا موقع میسر ہے۔ اللہ جل مجدہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے اور ہمیں کما حق کو اس فلسفے کو سمجھنے کی اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔